अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। देखें, कल की आयत में हम लोगों ने ये देखा था कि अल्लाह ताला जो है काफिरों के लिए, जो अल्लाह को नहीं मानते हैं, अल्लाह की वहदानियत पे और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत पे ईमान नहीं रखते हैं, उनके लिए दर्दनाक अज़ाब है। वो अज़ाब क्या है? वो जहन्नम है। मैं एक सवाल यहाँ करता हूँ, मासूम आप बताएं एक सवाल का जवाब, कि दुनिया में जिस तरह से इंसानों को लकड़ी, आग जलाने के लिए ईंधन जो होता है लकड़ी होता है, जलावन लकड़ी और सब चीज़ें होती हैं। अब सवाल ये है कि आखिरत में जहन्नम की आग दहकाने का जलावन ईंधन क्या होगा? इंसान और पत्थर। वो इंसान जो अल्लाह का इनकार करता हो और पत्थर, वो और पत्थर, ये जो है जहन्नम की आग को दहकाने का ईंधन होगा। ठीक है। तो अब अल्लाह ताला ने एक तरफ ये बयान किया कि जो कुफ्र करते हैं उसके लिए दर्दनाक अजाब है। तो अब यहीं पे सवाल ये होता है कि जो ईमान लाते हैं उसके लिए क्या है? तो अल्लाह ताला आगे के आयतों में ईमान लाने वालों के लिए उसके इनाम और उसका रिवार्ड्स बताते हैं। आइए पहले कुरान आयत की तिलावत कर लेता हूँ। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वबश्शिरिल्लज़ीना आमनू वअमिलुस्सालिहाति अन्न लहुम जन्नातिन तजरी मिन तहतिहल अन्हार कुल्लमा रुज़िक़ू मिन्हा मिन समरतिर रिज़्क़न क़ालू हाज़ाल्लज़ी रुज़िक़ना मिन क़ब्लु वऊतू बिही मुतशाबिहन वलहुम फ़ीहा अज़वाजुम मुतहहरा वहुम फ़ीहा ख़ालिदून। सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम। तो अब अल्लाह ताला कह रहे हैं कि जिस तरह से काफिरों के लिए दर्दनाक अज़ाब है, तो मोमिनों के लिए क्या इनाम है? जो अल्लाह पे ईमान रखते हैं तो उसके लिए क्या इनाम है? तो अल्लाह ताला अपने नबी से कह रहे हैं कि ए नबी, आप मोमिनों को जो कि अल्लाह पे ईमान रखते हैं और नेक अमाल करते हैं, उनको ये खुशखबरी दे दीजिए कि उनके लिए जन्नत है, उनके लिए जन्नत है, उनके लिए बागीचे हैं। जन्नत में क्या होंगे? बागीचे होंगे। और उन बागीचों में ऐसा होगा कि वहाँ पे महल होगा और महल के नीचे से पानी बहता होगा। अब ये देखिए कितना खूबसूरत मंजर होता है। एक घर है, महल है और वहाँ फव्वारे पानी बह रहे हों तो कितना खूबसूरत मंजर होता है। तो मोमिनों के लिए ये एक इनाम है। और मोमिनों के लिए जो जन्नत होगा उसमें पानी भी बहेगा, नहरें भी जारी होंगी और महल के नीचे से, और वहाँ पे दरख्त भी होगा। अब देखिए कि एक महल है जहाँ पे दरख्त भी है, एक बाग है, दरख्त है उस जन्नत में, कितना अच्छा मंजर होगा। और मोमिनों को उन दरख्तों से खाने के लिए फल दिया जाएगा और वो फल दुनिया के फल से मिलता जुलता होगा। वो जो फल होगा दुनिया के फल से मिलता जुलता होगा शक्ल में और नाम में। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर अनार है तो वहाँ भी अनार होगा, अंगूर है तो वहाँ भी अंगूर होगा, नाम और शक्ल एक जैसा होगा। तो इसी वजह से जन्नती लोग जो जन्नत में रहेंगे वो लोग कहेंगे कि ये तो वही फल है जो हमें इससे पहले दुनिया में मिल चुका था, ये तो उसी तरह का फल है जो दुनिया में था। लेकिन बात यह है वो फल दिखने में और नाम एक होगा, लेकिन उसका जो जायका होगा, उसका जो टेस्ट होगा, वो टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा होगा जिसका हम दुनिया में इमेजिनेशन और तसव्वुर नहीं कर सकते हैं। फल देखने में और नाम सेम होगा लेकिन
دنیا کے پھل کا جو ٹیسٹ ہوتا ہے اس طرح نہیں ہوگا. اس کا ٹیسٹ بہت ہی اعلیٰ درجے کا، اعلیٰ کوالٹی کا ٹیسٹ ہوگا جس کا ہم تصور نہیں کر سکتے ہیں. منت اللہ، آپ یہ بتائیں کہ جنت والوں کو جو پھل دیا جائے گا وہ پھل ٹیسٹ میں دنیا کے پھل کی طرح ہوگا یا نہیں ہوگا؟ الگ ہوگا. اور وہ دکھنے میں اور اس کا نام دنیا کی طرح ہوگا یا الگ ہوگا؟ دنیا کی طرح سیم ہوگا. ہاں، اچھا، ویری گڈ، بہت زبردست، ماشاء اللہ. تو دیکھیں یہاں پہ ایک چیز سمجھ رکھیں کہ جنت والوں کو جو پھل دیا جائے گا وہ پھل نام میں اور شکل میں دنیا کے پھل کی طرح ہوگا، لیکن اس کا جو مزہ ہوگا، ذائقہ ہوگا، ٹیسٹ ہوگا دنیا کے پھل سے بہت زیادہ ہوگا، اور اس کا ہم امیجنیشن ابھی نہیں کر سکتے ہیں. اب جنت میں جنتیوں کے لیے تیسری چیز، اس سے آگے والا انعام کیا ہے، آگے والی نعمت کیا ہوگی؟ تو آگے والی نعمت ہے کہ جنتیوں کو وہاں پہ ان کو بیوی دی جائیں گی، اور وہ جو بیوی ہوں گی دنیا کے بیویوں کی طرح نہیں ہوں گی، بیگمات کی طرح نہیں ہوں گی. دنیا کے انسان ہیں، عورتیں ہیں، تو تمام اچھائیوں کے باوجود انسان ہے تو انسان میں کچھ نہ کچھ مزاج کا کبھی طبیعت کا کچھ نہ کچھ عیب رہتا ہے. لیکن وہاں پہ جو بیویاں دی جائیں گی اس میں ظاہری اور باطنی طور پر کسی طرح کا کوئی عیب نہیں ہوگا. جیسے دنیا میں بیگمات ہوتی ہیں تو انسانوں کو ٹینشن لگا رہتا ہے، کبھی مزاج نہیں مل رہا ہے، کبھی یہ خرابی ہے، کبھی وہ خرابی ہے، کبھی بات ایسی ہے، کبھی بات اس طرح سے ہے، تکھی ہے. لیکن جنت میں جو ہوں گی ان کو کسی طرح کی کوئی بھی عیب نہیں ہوگا. تو ایک سوال یہ ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ جو جنت میں جنتیوں کو نعمت دیں گے، کیا وہ نعمت ہمیشہ رہنے والی ہوگی یا بس کچھ دنوں کے لیے ہوگی، عارضی طور پر ہوگی؟ تو جواب یہ ہے کہ جنت میں جتنی بھی نعمت ہوگی وہ سب کے سب لا فانی، یعنی کہ کبھی ختم نہیں ہوگی. جتنی بھی نعمتیں دی جائیں گی. معصوم یہ بتائیں جنت میں جو جنتیوں کو نعمت دی جائے گی وہ نعمت ہمیشہ رہنے والی ہوگی یا ختم ہونے والی ہوگی؟ ویری گڈ. چلیں اس آیت کا ہم نے تفسیر ہم لوگوں نے سنا، اس کا خلاصہ یہ نکلا کہ اللہ تعالیٰ مومنوں کو جنت میں جو مومنوں کو اس کے ایمان کے بدلے جو انعام دیں گے وہ انعام کیا کیا ہیں. اللہ تعالیٰ مومنوں کو ایمان اور عمل صالح کے بدلے جو انعام دیں گے وہ انعام کیا کیا ہیں؟ سوال ہے وہ انعام کیا کیا ہیں. تو آپ لوگ جواب دیجئے، کیا کیا انعام ہے؟ ہم لوگوں نے کیا کیا پڑھا؟ ممنون بتائیے. ہاں ہوگا. اچھا، اب دوسرا آپ بتائیے. تیسرا آپ بتائیے. اچھا جی ٹھیک ہے. تو آپ جواب سنیے. اللہ تعالیٰ ایمان والوں کو ایمان کے بدلے جنت میں ایمان کے بدلے ان کو انعام دیں گے، جنت دیں گے، اور جنت میں پھل ملے گا. وہ پھل دنیا کے پھل سے بہت زیادہ لذیذ ہوگا. اور اللہ تعالیٰ ان کو وہاں پہ گھر دیں گے، اس گھر کے سامنے باغیچہ ہوگا، اور اللہ تعالیٰ اس کو تمام طرح کے عیب سے پاک بیویاں دیں گے جنتیوں کو، اور جو بھی نعمتیں دیں گے وہ نعمت ہمیشہ ہمیشہ رہنے والے ہوں گی. تو پھر ہم لوگ انشاءاللہ اگلے آیتوں میں پڑھیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.